guys, welcome to our channel. आज हम लेके आए 14 कुरान सीक्रेट्स रिवील. सो कुरान देखा जाए वो ऐसी एक बुक है जो जिसमें से हर थोड़े टाइम बाद आपको कुछ ना कुछ सीक्रेट्स पता लगता है या फिर ऐसी चीज़ें पता लगती है जो साइंस अब डिस्कवर कर रहा है लेकिन पहले ही कुरान में आ चुका है. और वो चीज़ हमेशा ही आपको बहुत ज़्यादा शॉक कर देती है कि भाई कैसे एक 1400 साल पहले लिखी हुई किताब और लिखी हुई या फिर आप कह सकते हो नाजिल की हुई किताब और उसके अंदर ये सब चीज़ें कैसे बताई गई थी. बिकॉज देखा जाए तो उस टाइम में और अब टाइम में कितना ज़्यादा फ़र्क है. सीरियसली। और भी हम लोगों ने ऐसी काफ़ी वीडियोस देख रखी है जहाँ पे मतलब कि हम लोगों को कुरान के बारे में जो उन्होंने प्रेडिक्शन दी है, बेसिकली कुरान में लिखी गई है प्रेडिक्शन, वो काफ़ी हद तक सच हुई है. बाकी ऐसे देखते हैं कि कुरान में क्या ऐसे 14 सीक्रेट्स बताए गए हैं जो काइंड ऑफ मिरेकल ही है, और क्या वो सीक्रेट्स मतलब कि जो क्या कोई प्रिडिक्शन की है वो ट्रू हो गई या नहीं होगी, और क्या वो सीक्रेट्स है, लाइक वो पास्ट के रिगार्डिंग है या फ्यूचर के रिगार्डिंग है, वो भी मेरे को जानना है. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को. आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि मुख्तलिफ धातें जो हम ज़मीन पर इस्तेमाल करते हैं वो ज़मीन की पैदावार नहीं है, हाँ? बल्कि वो किसी दूसरे प्लेनेट से आई हैं. हाँ. जैसे कि लोहा, लोहा जो हाँ, लाखों साल आयरन. पहले किसी मीटियोर के ज़रिए ज़मीन पर आया था. साइंस ने ये फैक्ट आज डिस्कवर किया है, मगर कुरान पाक में इसका बयान 1400 साल पहले कर दिया गया. भाई साहब. सूरह हदीद की आयत नंबर 25 में अल्लाह फरमाता है, और हमने लोहा उतारा, इसमें सख्त लड़ाई का सामान है और लोगों के लिए फ़ायदे हैं. क्या ये बात? बात जानकर आप मज़ीद हैरान होंगे कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम जो पानी इस्तेमाल करते हैं वो भी इस ज़मीन की पैदावार नहीं है, बल्कि लाखों साल ये पहले इस कैसा? ज़मीन पर उतारा गया था. साइंस ने आज जियोकेमिकल स्टडीज़ के ज़रिए इस बात का पता चला लिया है, मगर कुरान पाक ने ये बात 1400 साल पहले इंसान 1400 को साल बता दी पहले. थी. सूरह अल मोमिनून आयत नंबर 118 में अल्लाह फरमाता है, और हमने आसमान से एक अंदाजे के साथ पानी उतारा, फिर इसे ज़मीन में ठहराया, और बेशक हम इसे ले जाने पर कादिर हैं. नाजरीन, ये जाने बात पर? आप बिल्कुल जानते हैं कि इंसान की उंगलियों के फिंगरप्रिंट्स इंसान की बॉडी का सबसे कॉम्प्लिकेटेड और यूनिक पार्ट है. किसी एक इंसान के फिंगरप्रिंट दूसरे इंसान से मैच नहीं होते करते. भाई. यही फिंगरप्रिंट्स इंसान की आइडेंटिटी का एक हिस्सा है, जिससे किसी भी इंसान की शनाख्त बआसानी की जा सकती है. इस बात का अंदाज़ा साइंस ने कुछ अरसा पहले ही लगाया, मगर अल्लाह ने ये बात कुरान पाक में 1400 साल पहले बयान फरमा दी थी. सूरह क़यामा की आयत नंबर 4 में अल्लाह फरमाता है, क्यों नहीं हम इस बात पर कादिर हैं कि इसकी उंगलियों के पोरों तक को ठीक कर दें. जहाँ कायनात की हर मखलूक अपने खालिक का पता दे रही है, वहाँ आप ये राज जानकर हैरान हो जाएंगे कि फीमेल स्पाइडर जब बच्चे पैदा करती है तो मेल स्पाइडर को मार देती है, और जब ये बच्चे बड़े होते हैं तो अपनी मदर यानी फीमेल स्पाइडर को मार देते हैं. ये दुनिया का सबसे कमज़ोर और बुरा घर है जहाँ फैमिली मेंबर्स ही एक दूसरे को कत्ल कर कत्ल देते कर हैं. देते भाई. नाजरीन, कुरान लोग पाक में नहीं, मकड़ी के insects नाम है. से एक पूरी सूरह मौजूद है. सूरह अनकबूत की आयत नंबर 41 में अल्लाह फरमाता है, जिन्होंने अल्लाह के सिवा और मददगार बना रखे हैं, इनकी मिसाल मकड़ी की तरह है जिसने घर बनाया, और बेशक सब घरों में कमज़ोर घर मकड़ी का घर होता है. साइंस एक अरसे से मानती चली आ रही थी कि शायद सिर्फ मेल स्पाइडर्स ही घर बिल्ड करते हैं, लेकिन साइंस ने इस बात को जान लिया है कि घर सिर्फ फीमेल स्पाइडर्स ही बनाती हैं. और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जहां घर बनाने का जिक्र है वहां इस आयत में फीमेल स्पाइडर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है. और साइंस इस बात को मान चुकी है कि सबसे कमज़ोर और बुरा घर मकड़ी का घर ही है. स्पेस की बात करें तो नासा ने रिसेंटली एक ऐसा प्लैनेट डिस्कवर किया है जो 2 स्टार्स को ऑर्बिट कर रहा है. इस प्लैनेट पर एक नहीं बल्कि 2 सनराइज और 2 सनसेट देखे जाते हैं. इस प्लैनेट का नाम साइंस ने केपलर 16b रखा है. इस प्लैनेट की डिस्कवरी 2011 में की गई, मगर इसका बयान कुरान पाक में 1400 साल पहले दर्ज कर दिया गया था. इस प्लैनेट पर जैसा कि 2 मशरिकैन और 2 मगरिबैन देखी जा सकती हैं, कुरान पाक की सूरह मारज में इसका बयान है. तो मुझे तमाम मशरिकों और तमाम मगरिबों के रब की कसम, बेशक हम ज़रूर कादिर हैं. आगे आने वाली इन्फॉर्मेशन आपको मज़ीद हैरत की तरफ ले जाएगी. उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि हमारा आपके साथ राब्ता बना रहे. नाजरीन, सूरज
جو ہمارے اس سولر سسٹم کا سینٹر آف گریوٹی ہے اور زمین پر توانائی کا سب سے بڑا سورس ہے۔ سورج سے ریلیٹڈ یہ انفارمیشن آپ کو حیران کر دے گی۔ سورج میں 92% ہائیڈروجن اور 8% ہیلیم ہوتی ہے۔ اگر آپ پیریوڈک ٹیبل کو دیکھیں تو اس میں ہائیڈروجن کا سمبل H ہے، جسے عربک میں ہا کہتے ہیں۔ اب قرآن پاک کی طرف اگر چلیں تو قرآن پاک میں شمس کے نام سے ایک مکمل سورت ہے، اور شمس کا مطلب سورج ہے۔ سورہ شمس کی ٹوٹل آیات 15 ہیں، اور اس سورت کی ہر آیت لفظ ہا پر ختم ہوتی ہے۔ اس سورت کو قرآن پاک میں 91 نمبر پر رکھا گیا ہے، اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ سائنس اس چیز کو قبول کرتی ہے کہ سورج اس یونیورس کے بننے کے 91 ملین ایئرز کے بعد ہی بنا تھا۔ اگر آپ سورج اور زمین کے درمیان کم ترین فاصلہ دیکھیں تو وہ بھی 91.4 مائلز ہے۔ قرآن پاک کا یہ نیمرولوجیکل آرڈر آپ کو مزید حیران کر دے گا کہ زمین اور سورج کا ایوریج ڈسٹنس 15 کروڑ کلومیٹر ہے، اور اگر اس صورت کی آیات پر غور کریں تو وہ بھی 15 ہی ہیں۔ اور مزید حیرانگی کی بات یہ ہے کہ سورج کی کور کا ٹمپریچر بھی 15 ملین سیلسیس ہی ہے، جتنی اس صورت کی آیات ہیں۔ دوبارہ سپیس کی بات کریں تو جب ایسٹروناٹس سپیس میں جاتے ہیں تو ان کی آنکھوں کی ویژن بلر ہو جاتی ہے، یعنی وہ زیادہ گہرائی میں نہیں دیکھ پاتے، اور وہاں ان کی نظر زیادہ ڈیپتھ پرسیو نہیں کر سکتی، کیونکہ ایسٹروناٹس کی آنکھوں کو سپیس افیکٹ کرتی ہے۔ سائنس نے یہ بات آج دریافت کی ہے، جبکہ قرآن پاک میں اس کا بیان 1400 سال پہلے لکھا گیا تھا۔ سورہ ہجر کی آیت نمبر 14 اور 15 پر غور کریں تو اللہ فرماتا ہے، اور اگر ہم ان کے لیے آسمان میں کوئی دروازہ کھول دیتے تاکہ دن کے وقت اس میں چڑھ جاتے، پھر بھی وہ یہی کہتے کہ ہماری نگاہوں کو بند کر دیا گیا ہے، بلکہ ہم ایسی قوم ہیں جن پر جادو کیا ہو۔ 1400 سال پہلے ویژن کا سپیس میں بلر ہونا صرف وہی بتا سکتا ہے جس نے یہ کائنات بنائی۔ ناظرین، سائنٹسٹ یہ بات آج دریافت کر رہے ہیں کہ مرنے کے بعد انسان کی ہڈیاں پتھر اور لوہے میں تبدیل ہو سکتی ہیں۔ انسانی ہڈیوں کا پتھر یا لوہے میں تبدیل ہونا آج سے 1400 سال پہلے قرآن پاک میں لکھا جا چکا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت 49 اور 50 میں اللہ فرماتا ہے، اور انہوں نے کہا، کیا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا واقعی ہمیں نئے سرے سے پیدا کر کے اٹھایا جائے گا؟ تم فرما دو کہ پتھر ہو جاؤ یا لوہا۔ آج سے 1400 سال پہلے یہ انفارمیشن وہی دے سکتا ہے جو اس کائنات کا خالق اکبر ہے۔ ناظرین، یہ انفارمیشن آپ کو مزید حیران کرنے والی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ایسٹروناٹس جب سپیس میں جاتے ہیں تو آکسیجن کا لیول کم ہونے کی وجہ سے ان کا سینہ ٹائٹ ہو جاتا ہے، اور انہیں سانس لینے میں مشکل پیدا ہوتی ہے، اور وہ سینے میں جکڑن محسوس کرتے ہیں۔ یہ فیکٹ بھی سائنس نے آج دریافت کیا ہے، جبکہ قرآن پاک نے اس فیکٹ کو 1400 سال پہلے لکھا ہے۔ سورہ الانعام کی آیت نمبر 125 پر غور کریں، جس میں اللہ فرماتا ہے، اور جسے اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جسے گمراہ کرنا چاہتا ہے اس کا سینہ بہت ہی تنگ کر دیتا ہے، گویا کہ وہ زبردستی آسمان پر چڑھ رہا ہو۔ سپیس کی بات کر رہے ہیں تو یہاں ایک اور بات جان لیں کہ سائنس نے 17 سینچری میں ایک روسیٹ نیبیولا دریافت کیا تھا، جس کا ذکر قرآن پاک میں 1400 سال پہلے سے موجود ہے۔ اس نیبیولا کی بناوٹ اور کلر بالکل گلاب کی طرح ہے۔ قرآن پاک کی سورہ الرحمن آیت نمبر 37 کی طرف چلتے ہیں، جس میں اللہ فرماتا ہے، پھر جب آسمان پھٹ جائے گا تو گلاب کے پھول جیسا سرخ ہو جائے گا، جیسے سرخ چمڑا۔ قرآن پاک جس میں ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی چیز کا بیان ہے۔ یہ قرآن پاک 1400 سال پہلے انسانوں اور جانوروں میں موجود کروموسومز کی تعداد بھی بتا چکا ہے۔ انسان کے اندر 46 کروموسومز ہوتے ہیں۔ قرآن پاک کی سورہ الزلزلہ پر غور کریں اور شروع سے اس کے لیٹرز کو کاؤنٹ کرنا شروع کریں تو 46 لیٹر لفظ انسان پر آئے گا، اور انسان میں کروموسومز کی تعداد بھی 46 ہی ہے۔ وہ بہت شاکنگ ویڈیو تھی یار، بہت چیزیں بتائی گئی ہے، جیسے اس میں آلریڈی مینشن کر رکھا ہے کہ ارتھ اور سن کا ڈسٹینس 1500 کروڑ ہے، وہ قرآن میں آلریڈی مینشن ہے۔ پھر کروموزوم والی بات کری ہے کہ کیسے جو ہیومن باڈی ہے اس میں 46 کروموزومز ہے، اور وہ آلریڈی مینشن ہے قرآن میں۔ پھر بات کی گئی ہے لوہے کی کہ کیسے جو آئرن ہے وہ لائک
अर्थ से नहीं बल्कि वो दूसरे प्लेनेट से आ रखा है, तो ये भी पहले ही प्रिडिक्ट कर रखा है ना। और भी लाइक काफ़ी प्रिडिक्शन कर रखी थी कि जैसे जो ये, लेकिन ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग था कि कैसे जो वाटर है वो भी दूसरे प्लेनेट से आया है। तो यार लिटरली कैसे पॉसिबल हो सकता है, और वो कैसे मतलब कि ये कुरान में ऑलरेडी मेंशन है, और जो साइंटिस्ट है वो अब आज उस चीज़ को कर रहे हैं कि हाँ ये हो चुका है, मतलब कि कैसे पॉसिबल हो सकता है। एक दो चीज़ चाहे वीडियो में गलत थी, जैसे इवन जो लास्ट में वो गैस दिखाई गई थी कि भाई वो पिंक कलर की है, तो जो वो पिंक कलर की होती है वो इसलिए होती है क्योंकि वो हमें दिखाने के लिए वैसे कलर की जाती है बाय द साइंटिस्ट, नॉट बिकॉज वो एक्चुअली उस कलर की है। और हमारी जो उनको फ़ोटो दिखती है वो तो कलरलेस होती है, तो वो चीज़ है उसका। उसके अलावा बाकी सारी जो चीज़ें बताई थी वो काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल लग रही थी, और उसके अंदर आपको बिलीव हो रहा था कि हाँ भाई ये सारी चीज़ें पहले बताई गई थी। और जबकि उस टाइम पे तो ऐसा कोई नॉलेज भी नहीं थी, चाहे स्पेस जाना हो, चाहे कहीं भी और बाहर के बारे में आउटर गैलेक्सी की बात हो रही हो, तो वो सारी चीज़ों की नॉलेज तब तो बिल्कुल भी नहीं हो सकती थी। तो आपका इस बारे में क्या कहना है, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इसे लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर करते जाइए, और और सब्सक्राइब करते जाइए। बाय।